अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं करामाते हज़रत मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी रहमतुल्लाह अलैह का वाक़या। जी हाँ नाज़रीन कराम, आज एक ऐसा वाक़या हम आपके लिए लेकर आए हैं जिसे सुनकर आपका ईमान तो ताज़ा होगा ही, साथ ही साथ वली अल्लाह की शान क्या होती है ये भी आपको मालूम पड़ेगा। ये वाक़या है एक जादूगर और हज़रत मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी रहमतुल्लाह अलैह का, जिसे सुनने के बाद वली अल्लाह के मुकाम से आप भी वाबस्ता हो जाएंगे कि अल्लाह के वलियों को अल्लाह तबारक व ताला किस शान का मालिक बनाकर इस दुनिया में भेजता है। तो मेरी आपसे मोतबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, गौसे ज़मा हज़रत मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी रहमतुल्लाह अलैह जब किचुजा शरीफ की सरजमीन पर तशरीफ़ लेकर आए तो जिस तालाब की निशानदेही आप हज़रत मखदूम पाक रहमतुल्लाह अलैह के पीरो मुर्शिद ने की थी, जिस जगह के बारे में आप हज़रत मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी रहमतुल्लाह अलैह के पीरो मुर्शिद ने आपको बताया था, उस जगह पर जब आप हज़रत मखदूम अशरफ रहमतुल्लाह अलैह पहुँचते हैं, जब आपका क़याम वहाँ पर होता है तो आप क्या देखते हैं कि यहाँ पर तो एक जोगी का कब्ज़ा था। बहुत ही जाना माना जोगी, बहुत बड़ा जादूगर। उस जादूगर के तकरीबन 500 से ज़्यादा चेले चपाटे भी मौजूद थे और वो बड़ा जाना माना जोगी था उस दौर का, और वहाँ पर उसकी बड़ी धाक थी और लोग उससे बड़ा डरा करते थे। आपने वहाँ पर जब ये सब माजरा देखा तो आप रहमतुल्लाह अलैह ने अपने एक मुरीद को उस जोगी के पास भेज दिया और कहा कि जा कर के उस जोगी से कह दो कि ये जगह वो खाली कर दे, क्योंकि यहाँ पर हम क़याम करने वाले हैं। जैसे ही आप हज़रत मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी रहमतुल्लाह अलैह का मुरीद उस जोगी के पास गया और जाकर उससे कहा कि ये जगह खाली कर दें, तो उस जोगी ने जैसे ही आप रहमतुल्लाह अलैह का फरमान सुना तो वो कहने लगा कि उस फ़कीर से जाकर कहना, उस दरवेश से जाकर कहना कि मैं यहाँ बहुत बरसों से कब्ज़ा जमाए बैठा हूँ और मैं इतनी आसानी से इस जगह को खाली नहीं कर सकता कि कोई मुझसे कहे कि जगह खाली कर दो और मैंने कर दी। मैं एक अरसा दराज से यहाँ पर अपनी सिद्धि सिद्ध कर रहा हूँ। मैं कोई अभी का आया हुआ जोगी नहीं हूँ, कोई अभी का आया हुआ जादूगर नहीं हूँ, बल्कि मैं अरसा दराज से यहाँ पर मौजूद हूँ और ऐसे ही मैं यहाँ पर नहीं बैठा हूँ कि कोई मुझे आकर हटा दे। और अगर तुम फिर भी चाहते हो कि तुम यहाँ से मुझे हटा दो तो मैं पहले उस फ़कीर को आज़माना चाहूँगा, उस दरवेश को आज़माना चाहूँगा। अगर तुम्हें जिसने भेजा है वाकई उसमें रूहानी ताकत होगी, वाकई उसके पास रूहानी उलूम होंगे, और अगर उन्होंने मुझे शिकस्त दे दी, मुझे अपने इल्म से हरा दिया, तो मैं ये जगह खाली कर सकता हूँ। अगर उन्होंने मुझे हरा दिया तो मैं ये जगह छोड़कर चला जाऊँगा, वरना ऐसे तो किसी कहने पर मैं ये जगह खाली नहीं कर सकता। चाहे कोई भी मुझे बोल दे, मैं ये जगह खाली नहीं कर सकता। वो तालाब का पूरा एरिया जहाँ आज हज़रत मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार शरीफ मौजूद है, वो सारा एरिया उसी जादूगर के कब्ज़े में था। नाज़रीन कराम, जैसे ही वो मुरीद आकर मखदूम अशरफ सिमनानी रहमतुल्लाह अलैह को सारा बात सुनाता है, सारा वाक़या सुनाता है कि उस जोगी ने, उस जादूगर ने ये बात कही है, तो आप हज़रत मखदूम जहांगीर सिमनानी रहमतुल्लाह अलैह अपने एक मुरीद को पास बुलाते हैं। वो उसी दिन मुरीद हुए थे, वो शख्स, वो जनाब उसी दिन मुरीद हुए थे, तो उन्हें अपना असाए मुबारक देकर कहते हैं कि जाओ तुम जाकर उस जादूगर को जवाब दो, तुम जाकर उसे बताओ। वो मुरीद जो कि उसी दिन मुरीद हुए थे वो खामोशी से वहीं पर खड़े हो जाते हैं, क्योंकि वो उसी दिन मुरीद हुए थे और उन्हें हज़रत मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी रहमतुल्लाह अलैह उसी दिन इतना बड़ा हुक्म दे देते हैं कि जाओ उस जादूगर को सबक सिखा कर आओ। जैसे ही मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी रहमतुल्लाह अलैह देखते हैं कि वो शख्स तो खामोश वहीं पर सर झुकाए खड़े हैं, तो वो कहते हैं इधर आओ, हमारे पास आओ, और मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी मुस्कुराकर उन्हें पास बुलाते हैं। उस वक्त आप रहमतुल्लाह अलैह पान खा रहे थे। आपने उस पान को अपने मुंह से हाथ पर लिया और लेने के बाद वो मुरीद जो कि आज ही मुरीद हुए थे, जिन्हें आप असा देकर उस जादूगर के पास भेज रहे थे, उनके मुंह में वो पान डाल दिया। जैसे ही आपका पान उनके मुंह में डालना था कि उसके बाद वो मुरीद जो कि खामोश खड़े थे वो बहादुर शेर की तरह हो गए, उनके अंदर बहुत दिलेरी पैदा हो गई और फिर वो बिना कुछ कहे मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी रहमतुल्लाह अलैह के मुरीद जोगी की तरफ, जादूगर की तरफ निकल पड़े। आप रहमतुल्लाह अलैह के वो शेरे जिगर वाले मुरीद उस जादूगर के सामने पहुंच जाते हैं। जैसे ही वो देखता है तो वो कहता है तुम यहाँ क्यों आए हो,
تو انہوں نے کہا کہ میں تمہیں یہاں جواب دینے آیا ہوں مخدوم اشرف جہانگیر رحمۃ اللہ علیہ کا۔ وہ جوگی سمجھ جاتا ہے کہ یہ مقابلے کے لیے آئے ہیں، تو وہ جادوگر اپنا جادو دکھانا شروع کرتا ہے، اور اس نے جب جادو دکھایا تو ناظرین وہ کس طرح کا جادو تھا۔ تاریخ بتاتی ہے کہ اس جادوگر نے سب سے پہلا جادو ہی یہ دکھایا کہ اس نے مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی رحمۃ اللہ علیہ کے مرید پر ایک چونٹیوں کا قافلہ، چونٹیوں کی بہت بڑی بھرمار میں لشکر اس مرید کی طرف بھیج دیا۔ مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی رحمۃ اللہ علیہ کے مرید نے ان چیٹیوں کے لشکر کے اوپر نظر ڈالی تو تمام چیٹیاں اللہ کے حکم سے وہاں سے غائب ہو گئیں۔ اللہ اکبر۔ اس کے بعد جادوگر نے اپنے جادو سے مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی رحمۃ اللہ علیہ کے مرید کی طرف ایک شیر کا لشکر بھیجا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کے مرید نے جو عصا آپ نے اسے دیا تھا وہ گھمایا تو وہ شیروں کا جھنڈ بھی اور شیروں کا لشکر بھی وہاں سے غائب ہو گیا۔ اس کے بعد جادوگر نے اپنا سوٹا، اپنا ڈنڈا ہوا میں اڑایا۔ وہ ڈنڈا الگ ہی دکھ رہا تھا کہ سیدھے ان کے مرید کی طرف ہی آ رہا تھا، تو اس مرید نے بھی مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی رحمۃ اللہ علیہ کا دیا ہوا عصا ہوا میں اڑا دیا، اور جیسے ہی وہ ہوا میں گیا تو اس نے اس ڈنڈے کو توڑ کر گرا دیا۔ جب اس جادوگر نے تمام ماجرا دیکھا اور ساری کوششیں کر کے وہ تھک گیا تو اس نے دیکھا کہ یہ میں نے جو جادو دکھایا ہے یہ تو میرا جادو کا کمال ہے، لیکن یہ جو سامنے مخدوم اشرف رحمۃ اللہ علیہ کے مرید ہیں یہ تو واقعی میں روحانی طاقت لے کر آئے ہیں، اور اس کا جادو سے کوئی تعلق نہیں ہے، اس کا جادو سے کوئی لینا نہیں ہے، بلکہ یہ تو روحانیت ہے۔ وہ جادوگر اس کے بعد کوئی جادو نہیں دکھاتا ہے اور آپ رحمۃ اللہ علیہ کے مرید کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے مجھے ان کے پاس لے چلیے جنہوں نے آپ کو یہاں بھیجا ہے۔ اور جیسے ہی وہ مرید اس جادوگر کو لے کر حضرت مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں پہنچتا ہے تو وہ جادوگر آپ رحمۃ اللہ علیہ کے قدموں میں گر جاتا ہے اور کلمہ پڑھ کر آپ کے دست حق پرست پر اسلام قبول کر لیتا ہے۔ اور اس کے جو 500 چیلے تھے جو بڑے بڑے جادوگر بن چکے تھے وہ چیلے بھی آپ حضرت مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی رحمۃ اللہ علیہ کے قدموں پہ گر جاتے ہیں اور وہ بھی کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو جاتے ہیں۔ اور اس کے بعد مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی رحمۃ اللہ علیہ وہ تالاب والی جگہ جہاں پر آپ رحمۃ اللہ علیہ کا آج مزار واقع ہے اس جگہ کو اپنے حصے میں لے لیتے ہیں، اور جو تالاب موجود ہے اسی تالاب کے کنارے پر اپنا قیام کر لیتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ سو ناظرین کرام، یہ شان ہے حضرت مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی رحمۃ اللہ علیہ کی۔ ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں، اور ہمارے فیس بک پیج پر آپ ہم سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں۔ فیس بک پیج پیغام اولیاء کو لائک کریں اور اس پر ہم سے جڑیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے طفیل ہمیں تمام اولیاء کرام، تمام انبیاء کرام، تمام صحابہ کرام سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے اور صراط المستقیم کی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ سو فی الحال ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔